Lambi Innings, an official fitness partner of Karachi Kings. हुकूमत सिंध ने तमाम स्कूल कोरोना वायरस से बचाव के इक़दामात की पाबंदी के साथ 1 फरवरी से दोबारा खोल दिए हैं। इस सिलसिले में असातिज़ा को भी ट्रेनिंग दी जा चुकी है। तमाम वालिदैन से गुजारिश है कि हुकूमत के इक़दामात पर एतमाद करें और बच्चों को मास्क पहनाकर रोजाना स्कूल भेजें। असातिज़ा से गुजारिश है कि गवर्नमेंट की फराहम करदा कोरोना की SOPs पर मुकम्मल अमल करें। खुद की मास्क पहनें और बच्चों को भी ताकीद करें। बच्चों की बेहतर सेहत और रोशन मुस्तकबिल हमारी अव्वलीन जिम्मेदारी है। तमाम बच्चे एक दूसरे से मुनासिब फासला रखें, हाथ मिलाने और मेल जोल से गुरेज करें। अपने हाथों को 20 सेकंड तक साबुन से बार बार धोएं या सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें और अपनी अशिया एक दूसरे से ना बांटें। बुखार, खांसी और सांस की तकलीफ की सूरत में बच्चे अपने असातिज़ा और वालिदैन को फौरन आगाह करें। तालीम और एहतियात साथ साथ, क्योंकि बच्चों को पढ़ना है और आगे बढ़ना है। ये पैगाम हुकूमत सिंध, महकमा तालीम ख्वानदगी और यूनिसेफ की जानिब से पेश किया जा रहा है। क्या शॉट है, क्या प्लेयर है, प्रेशर में क्या लाजवाब छक्का रसीद किया है। हाशमी इस्बगोल, फिट रहो, खेलो। लंबी इनिंग्स, an official fitness partner of Karachi Kings. होंडा CD70 करे पेट्रोल की बचत, मरम्मत के अखराजात कम और रीसेल वैल्यू उसका तो पूछो मत। इसीलिए तो इसको कैश डिपॉजिट कहते हैं। कीमतें खरीद पे ना जाएं, फ्यूल इकोनॉमी, मेंटेनेंस और रीसेल वैल्यू का हिसाब लगाएं। होंडा CD70 की खरीदारी, फायदारी, किफायतशारी, समझदारी। मैं ते होंडा ही लेसा। यहीं पे बैठा थोड़ा पीछे नहीं, आप बिल्कुल सही। हर ब्रांड की कामयाबी आपकी आदतों और ख्वाहिशों के गिर्द घूमती है। पसंद अपनी अपनी, ख्याल अपना अपना। आपको अपनी पसंद का कितना ख्याल रहता है, आप मालूम कर सकेंगे अपनी पसंद के ब्रांड के बारे में जो कि आपकी पसंद हो, आपकी आदत हो। प्रोग्राम ब्रांड्स अनलिमिटेड में हर बुध को सुबह 10 बजे से 11 बजे तक सिर्फ हॉट FM 105 रेडियो नेटवर्क पर। मास्क पहने तो ये उतार दो। अगर आप वैसे भी उतार दें पूरा उतार दें तो अच्छा, फिर वीडियो भी बनेगी ना तो। ओके। अंबर, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। अंबर आपकी दोस्त, आपके फेवरेट शो ब्रांड्स अनलिमिटेड में, जो आप हर बुध की सुबह 10 बजे से 11 बजे तक सुनते हैं। सामीन, आप बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं कि हम अपने इस शो में मुख्तलिफ ब्रांड्स को इनवाइट करते हैं और उनसे उनकी कामयाबी का सफ़र आप सबसे शेयर करते हैं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि किस तरह ये तमाम ब्रांड्स आप तक किन मरहलों से गुजरकर आप तक पहुंचते हैं और फिर आहिस्ता आहिस्ता ये तमाम ब्रांड्स आपकी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाते हैं। और इन ब्रांड्स को हासिल करने के लिए कभी आप मोहल्ला स्टोर्स जाते हैं, कभी सुपरमार्केट्स जाते हैं और इसी तरह ये ब्रांड्स अपनी मर्ज़ी के मुताबिक, अपनी जेब खर्च के मुताबिक आप हर रोज़ ख़रीद कर लाते हैं। यकीनन इंसान की ज़िंदगी उसके लाइफस्टाइल के ऊपर डिपेंड करती है और उसकी मसरूफियत की वजह से ये लाइफस्टाइल्स दिन ब दिन चेंजेस इसमें आती रहती हैं। पहले के दौर में देखा जाता था कि तमाम लोग गांव में, देहात और यहाँ तक कि शहरों में भी लोग अपने घरों में नाश्ते के वक्त अपने हाथों से रोटी या पराठे का इस्तेमाल करते थे। अभी भी यकीनन इसका इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन लोगों की ज़िंदगी में मसरूफियात दिन ब दिन बढ़ती गईं और अब औरतों मर्दों के साथ साथ औरतें भी इस ज़िंदगी में कमाने के सफ़र में साथ साथ रहती हैं और यकीनन अब हमें नाश्ते में यकीनन हमें और बहुत सारी चीज़ें करनी होती हैं जिसकी वजह से हम और दूसरे ब्रांड्स को हमने अपनी ज़िंदगी में शामिल करना शुरू कर दिया। अब नाश्ते में अगर नाश्ते के साथ ब्रेड का इस्तेमाल ना हो तो लगता है कि शायद नाश्ता मुकम्मल नहीं हुआ और रोटी के साथ इस तरह आहिस्ता आहिस्ता रोटी की जगह अब डबल रोटी ने ले ली है, जिसे हम डबल रोटी भी कहते हैं। और आज हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे डबल रोटी क्यों कहते हैं हम इसको। और अगर एक पर्सन
परसेंटेज के लिहाज से अगर मैं बात करूं तो इस वक्त पूरी दुनिया में 60% ऑफ द पॉपुलेशन जो है वो डबल रोटी का इस्तेमाल करती है, जिसे हम ब्रेड भी कहते हैं। मुख्तलिफ नाम आपने सुने होंगे, जैसे कभी कहा जाता है कि कड़क नान, नरम रोटी, कड़क डबल रोटी, और डिफरेंट किस्म की डबल रोटी इस वक्त मार्केट में मौजूद हैं, और आजकल यकीनन ये एक स्टेपल फूड भी इसे दुनिया में कहा जाता है। बहुत सारे ब्रांड्स इस वक्त मार्केट में मौजूद हैं जो डिफरेंट किस्म की ब्रेड्स बना रही हैं। आज हमारे साथ जो ब्रांड मौजूद है इसको कौन नहीं जानता। आई थिंक बचपन से होश आते ही हम अपने घरों में एक ब्रांड देखते हैं, डॉन ब्रेड। उसकी डबल रोटी हर रोज़ हमारे किचन के काउंटर पे मौजूद होती है। और आज हमारे साथ हमारे गेस्ट मौजूद हैं मिस्टर मिराज हुसैन। ही इज़ अ ब्रांड मैनेजर, गोल्डन हार्वेस्ट फूड्स प्राइवेट लिमिटेड। अस्सलाम वालेकुम मिराज, वेलकम टू माय शो ब्रांड्स अनलिमिटेड। Walaikum Salam, Amber, and thank you very much for inviting me. मिराज, गोल्डन फूड्स को कौन नहीं जानता। डॉन ब्रेड का नाम हर बच्चे की ज़बान पे मौजूद होता है। मैं चाहूँगी कि इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में आप हमें बताइए, किसका ब्रेन चाइल्ड था, कब इसकी इजाद की गई इस कंपनी को, इसके बारे में कुछ डिटेल्स बताइए प्लीज़। वेल अम्बर, जैसे आपने बताया कि ब्रेड जो है वो इफ़ यू गो बैक somewhat like 40 years ago, 40-45 साल पहले इतना रिवाज था नहीं ब्रेड का ना, डबल रोटी का। तो अर्ली 80s में, इफ आई रिमेम्बर करेक्टली, इट्स 81 एक्चुअली टू बी प्रिसाइज। 81 में जो हमारी कंपनी के ग्रुप चेयरमैन हैं गुलाम साहब, ही along with his brothers, they thought of कि यार why not हम एज अ स्टेपल फूड आइटम जो है ब्रेड, क्योंकि ऑलरेडी ग्लोबली जो है स्पेशली नॉर्थ अमेरिकन यूरोपियन मार्केट में वहाँ पे ऑलरेडी ब्रेड का जो है वो यूजेज था। तो द फाउंडर्स दे थॉट कि भाई क्यों नहीं हम यहाँ पाकिस्तान में भी जो है वो लोगों को ब्रेड से और अच्छी क्वालिटी ब्रेड से मुतारिफ करवाएं एंड मेक इट अ ब्रांड। तो दिस जर्नी एक्चुअली स्टार्टेड ऑफ बैक इन 1981। तो पहले कराची से स्टार्ट हुआ एंड ग्रेजुअली over a period of time जो है in the initial first 20 years माशाल्लाह कराची के बाद इस्लामाबाद, लाहौर, हैदराबाद, फैसलाबाद, स्प्रेड ऑल ओवर पाकिस्तान। तो आज माशाल्लाह जैसे कि आपने अपने इंट्रोडक्शन में खुद ही बताया कि डॉन ब्रेड को कौन नहीं जानता। हमारी वैसे तो बहुत सारी प्रोडक्ट्स हैं, बट ऑब्वियसली जो हमारा ब्रेड एंड बटर है कंपनी का, इट्स ऑब्वियसली ब्रेड। लेकिन बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि ब्रेड के साथ साथ और भी बहुत सारे डॉन के प्रोडक्ट्स हैं जो इस वक्त हम मार्केट में देखते हैं। एक और चीज़ मेरे ज़हन में, ब्रेड तो हम इस्तेमाल करते हैं लेकिन वक्त के साथ साथ इसमें इनोवेशंस भी आती रहीं। अब हम देखते हैं कि मार्केट में ब्राउन ब्रेड भी अवेलेबल है, मल्टी ग्रेन ब्रेड्स भी अवेलेबल हैं, मिल्की ब्रेड, विटामिन रिच ब्रेड। तो वाइट ब्रेड्स की भी इतनी सारी वैरायटी मौजूद है, साथ साथ अगर ब्राउन ब्रेड्स को भी देखा जाए तो इसके पीछे क्या थीम थी, किस तरह डॉन ब्रेड ने एक सादी ब्रेड से एक ब्रेड का भी सफ़र तय किया? देखिए, ब्रेड में जैसे कि आपने बताया कि ऑब्वियसली सबसे कॉमन जो ब्रेड है ना वो दैट इज़ वाइट ब्रेड। अब इसकी ब्रेड ही के अंदर डिफरेंट वैरायटीज़ हैं इस वक्त मार्केट में। अगर आप देखें तो हमारे अलावा भी जो दूसरे ब्रांड्स हैं डिफरेंट आपको जो है ना उसके वेरिएंट्स मिलेंगे, जिसके अंदर ऑब्वियसली जो सबसे बड़ा चंक होता है, ये सबसे बड़ा शेयर है, वो वाइट ब्रेड का ही है। वाइट ब्रेड ये जिसको हम कह सकते हैं कि जो नॉर्मल फीकी ब्रेड होती है, ठीक है। उसके अलावा वाइट ब्रेड ही के अंदर जिसमें शुगर कंटेंट ज़्यादा होता है, दैट इज़ विच इज़ आल्सो नोन एज मिल्की ब्रेड, ठीक है। और उसके बाद वाइट ब्रेड के अलावा अब आजकल लोग जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा हेल्थ कॉन्शियस हो गए, ठीक है। तो दोज हु आर डाइट कॉन्शियस पीपल, उनके लिए काफ़ी अर्सा पहले इनफैक्ट ये इंट्रोड्यूस हमने कर दिया था हमारी कंपनी ने, एंड अदर ब्रांड्स आल्सो फॉलोड, जिसमें ब्राउन ब्रेड और मल्टीग्रेन ब्रेड है। बिल्कुल। सॉरी मिराज, मैं आपकी बात काट रही हूँ, एक छोटा सा टाइम चेक है, टाइम चेक पे रोकना ज़रूरी है। लिस्टर्स, आपने हमारे साथ रहना है, इसके बाद हम शो का क्विज भी अनाउंस करेंगे। स्टे ट्यून्ड विद अस। 10:15 a.m. This time check is brought to you by Phoenix लगा और भूल जा, Phoenix लगा और भूल जा। क्या शॉट है, क्या प्लेयर है, प्रेशर में क्या लाजवाब छक्का रिसीव किया है। हाशमी इस्बगोल, फिट रहो, खेलो लंबी इनिंग्स, an official fitness partner of Karachi Kings.
जापानी टेक्नोलॉजी का शानदार और ताकतवर फुल स्ट्रोक गैजेट hardly any ब्रेड को इंग्लैंड में और विनिंग इंडियन शॉट मार्केट में तो बहुत कोई कोई लगा पाता है लेकिन पाकिस्तान में जो है वो अब जाके पिछले 20-25 साल में सही मायने में फिट रहो खेलो लंबी इनिंग्स एन ऑफिशियल फिटनेस पार्टनर ऑफ कराची किंग्स होंडा CD70 करे पेट्रोल की बचत, मरम्मत के अखराजात कम और रीसेल वैल्यू उसका तो पूछो मत। इसीलिए तो इसको कैश डिपॉजिट कहते हैं। कीमतें खरीद पे ना जाएं, फ्यूल इकोनॉमी, मेंटेनेंस और रीसेल वैल्यू का हिसाब लगाएं। होंडा CD70 की खरीदारी, पायदारी, किफायतशारी, समझदारी। मैं ते होंडा ही लैसा। जब भी खेल का मैदान सजता है तो सब खिलाड़ी एक एक करके ग्राउंड में उतरते हैं, पर विनिंग शॉट तो कोई कोई लगा पाता है। क्या शॉट है, क्या प्लेयर है। 5 मिनट्स बगैर फिट रहो खेलो लंबी इनिंग्स एन ऑफिशियल फिटनेस पार्टनर ऑफ कराची किंग्स। अंबर आपकी दोस्त आपके फेवरेट शो ब्रांड्स अनलिमिटेड में, जो आप हर बुध की सुबह 10 बजे से 11 बजे तक सुनते हैं। सामीन, आज हमारे शो में मौजूद हैं मेराज हुसैन। ही इज़ अ ब्रांड मैनेजर गोल्डन हार्वेस्ट फूड्स प्राइवेट लिमिटेड, डॉन ब्रेड। आज का क्विज भी अनाउंस करते हैं। यकीनन आपने डॉन ब्रेड के बहुत सारे प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल किया होगा। कभी आपने बर्गर्स बना के देने बच्चों को तो आप बर्गर्स भी, इनके बन जो होते हैं वो भी लेके आते हैं। पराठा खाना हो तो रेडीमेड आपका पराठा भी ऑलवेज देयर। ब्रेड्स का इस्तेमाल तो यकीनन आप करते हैं, लेकिन इसके लिए आपने आखिर तक हमारा शो सुनना होगा। इन 3 प्रोडक्ट्स के अलावा गोल्ड डॉन ब्रेड के और कौन से प्रोडक्ट्स मार्केट में अवेलेबल हैं, आपने मुझे कॉल करके भी बता सकते हैं 1110000105 पर, और हॉट FM 105 के फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, वहाँ पर भी मैसेज भेज सकते हैं। 8881 पर अपने मोबाइल के मैसेज ऑप्शन पे जाइए, हॉट लिखिए, स्पेस दीजिए, अपना मैसेज लिख के वहाँ पर भी सेंड कर सकते हैं। मेराज, मैं चाहूँगी कि डॉन ब्रेड के अलावा कौन कौन से प्रोडक्ट इस वक्त मार्केट में आपका पूरा ये ग्रुप देख रहा है, कौन से ब्रांड्स और भी मौजूद हैं, इसके बारे में प्लीज़ बताइए। जी, इट्स मोर देन अ डेकेड। डॉन तो जैसे मैंने बताया कि लोकल मार्केट में इट्स बीन देयर फॉर द लास्ट 40 years now. It's been 4 decades. About 10-12 years ago, 15 years ago in fact, almost, हमने एक नया ब्रांड एक्सपोर्ट मार्केट के लिए लॉन्च किया बाय द नेम ऑफ मेज़बान फूड्स। ठीक है, तो उसमें उसके अंदर प्राइमरीली जो है जो हमारी फ्रोज़न कैटेगरी है पराठा, उसकी काफ़ी बड़ी रेंज जो है वो हमने एक्सपोर्ट करना शुरू किया। एंड बाय द पैसेज ऑफ टाइम उसके अंदर फिर डिफरेंट कैटेगरीज जो हैं, जिसमें रस्क है या स्नैक्स कैटेगरी है, इवन रेडी टू ईट आइटम्स, डेजर्ट्स जो हैं, जिसमें आपका गाजर का हलवा हो गया, मोतीचूर लड्डू, और क्या कहते हैं डिफरेंट डेजर्ट्स के प्रोडक्ट्स जो हैं उसके अंदर हमने ऐड ऑन किए मेज़बान के नाम से। तो और अब हमारे पास जो USA और कनाडा की मार्केट है, वहाँ पे हमने इनफैक्ट मीट प्रोसेसिंग प्लांट है हमारा डैलस टेक्सास में, एंड वी आर सेलिंग फ्रोजन मीट कैटेगरी एज वेल इन US एंड कैनेडियन मार्केट। तो मेज़बान जो है वो हमारा काफ़ी बड़ा ब्रांड है। इट्स एन एक्सपोर्ट ब्रांड। रिसेंटली हमने अबाउट 2 years बैक जो है हमने सोचा कि क्यों नहीं हम इसको लोकल मार्केट में, जो लोकल कंज्यूमर है विद इन पाकिस्तान, क्यों ना उनको भी जो है हम कुछ वेरिएंट्स, कुछ हमारे जो SKUs हैं वो क्यों ना हम यहाँ पे भी लोकल मार्केट के लिए भी लॉन्च करें। तो इस वक्त अगर आप देखेंगे तो कराची में, लाहौर में यू विल फाइंड मेज़बान पराठास, और मेज़बान पराठे के अंदर भी हमारे पास डिफरेंट, सिर्फ उसमें प्लेन शायद आपको जैसे पता होगा या प्लेन पराठा तो है ही मेन, ऑब्वियसली वो है, लेकिन उसके अंदर फिर हमारे पास आलू पराठा, ओनियन पराठा, लच्छेदार पराठा, तो वी हैव कोई
6-7 اس کے اندر بھی ویریئنٹس ہیں میزبان پراٹھوں کے اندر جو کہ لوکل مارکیٹ میں بھی اویلیبل ہے. پھر وی ہیو ٹی ٹائم کیٹیگری, اس کے اندر ہمارے پاس میزبان میں کپ کیکس بھی ہیں, سلائس کیکس بھی ہیں, ڈفرینٹ پروڈکٹس ہیں میزبان میں بھی. دیٹس دی سیکنڈ برانڈ. پھر ابھی ویری ریسنٹلی اباؤٹ اے کوارٹر بیک 3-4 مہینے پہلے ہی جو ہے ہم نے کیک مکسز, آج کل خواتین جو ہے وہ گھر میں بہت زیادہ بیکنگ کا جن کو شوق ہے نا, تو وہ ریڈی میڈ مکسز ملتے ہیں, کیک مکسز ملتے ہیں لوکل مارکیٹ میں, تو وہ اس کو یوز کرتے ہوئے دے میک کیکس ایٹ ہوم. وائی ٹو گو ٹو اے بیکری اور ریڈی میڈ. ریڈی ٹو مکس ہوتا ہے. اٹس ریڈی ٹو مکس, اٹس ریڈی ٹو مکس, اٹس ان پاؤڈر فارم. اوکے. بس آپ نے اس کے اندر جو ہے ویٹ انگریڈینٹس جیسے انڈے ہیں یا ڈفرینٹ یا آئل ہے, وہ آپ نے بس مکس کرنا ہے, ایڈ کرنا ہے, اینڈ دا اسپنج از دیئر. ٹھیک ہے, باقی گارنشنگ اینڈ اوور آل اس کا جو بھی آپ نے اس کے وہ بھی اوپر میزبان کے اندر یا نہیں, وہ ہم نے ڈفرینٹ نام سے کی ہے. دیٹ از بائی دا نیم آف کیک شیک. کیک شیک. اوکے. یا کیک شیک میں جو ہے وہ ابھی اس وقت ہمارے پاس 4 ویریئنٹس موجود ہیں, 4 SKUs ہیں. اس میں چاکلیٹ کیک مکس ہے, وینیلا کیک مکس ہے, براؤنی مکس ہے, اینڈ پین کیک مکس ہے. اور انشاءاللہ ویری سون وی آر گوئنگ ٹو ایڈ مور SKUs, مور ویریئنٹس ان اٹ. تو دیٹس آور تھرڈ برانڈ. اور لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ, ابھی ویری ریسنٹلی ہم نے جو ہے کچھ اسپیشلٹی جس کو ہم کہتے ہیں آرٹیزنل پروڈکٹ ہے ہمارا ایک بریڈ ہی کے اندر, بیکاز وی اسپیشلائز آبویسلی ان اٹ. تو اس میں ہم نے بیک مائی ڈے کے نام سے جو ہے وہ ایک نیو رینج آف بریڈ وہ ہم نے ویری ریسنٹلی لانچ کی ہے. آبویسلی اٹس ان ٹرائل فیز رائٹ ناؤ, بٹ انشاءاللہ وی آر لوکنگ فارورڈ کہ اس کے اندر بھی ہم ڈفرینٹ SKUs, ڈفرینٹ ویریئنٹس جو ہے, ڈفرینٹ کیٹیگریز جو ہے جو ابھی ایگزسٹنگلی ڈان نہیں کیٹر کر رہا ہے, وہ ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے انشاءاللہ. ویری نائس. معراج, میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ انسان جو ہے وہ ذائقے کا محتاج ہے, اور وہ اپنے ذائقے کی خاطر مختلف برانڈس کا بھی استعمال کرتا ہے. کبھی ایک ہی چیز کو مختلف طریقوں سے کھانا چاہتا ہے. ایک کال ہے, پہلے ایک کال بھی لے لیتے ہیں. جی السلام علیکم, کون ہے ہمارے ساتھ کال پہ؟ ہیلو. تحسین امجد بات کر رہا ہوں. جی تحسین, کچھ کہنا چاہیں گے؟ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سے بات کر رہا ہوں. کہاں سے؟ چکوال سے. چکوال سے. جی جی بولیے, کیا کہنا چاہیں گے تحسین؟ تھوڑا سا زور سے بولیے پلیز. آئی تھنک تھوڑی سی آواز میں پرابلم ہے, ہمیں آپ دوبارہ کال کر لیجیے. جی میں کہی تھی معراج, ہم ذائقے کے محتاج ہیں اور ذائقے کے لیے ہم مختلف ریسیپیز ٹرائی کرتے ہیں. اور یقیناً اب بریڈ کا استعمال نہ صرف ناشتے میں ہوتا ہے, اگر دیکھا جائے تو اس میں مختلف ریسیپیز بنائی جاتی ہیں. کبھی بریڈ کرمز, کبھی ہم شاہی ٹکڑے بنا رہے ہیں, اسی بریڈ سے ہم مختلف ریسیپیز بنا رہے ہیں. تو انٹرنل اگر میں ڈان بریڈ کی بات کروں تو آپ لوگوں نے کلائنٹ کے لیے کبھی اپنے لیول پہ ڈفرینٹ چیزیں اس طرح ریسیپی میکنگ یا ڈفرینٹ چیزیں آپ لوگ بھی ٹرائی کرتے ہیں کہ کس طرح کلائنٹ کو بریڈ کا استعمال کس طرح کیا جا سکتا ہے مارکیٹ میں؟ اس پہ کچھ اس ٹرینڈ پہ, نئے ریسیپی ٹرینڈس پہ کبھی کام کرتے ہیں آپ لوگ؟ جی بالکل. دیکھیں پہلے آج سے کچھ عرصہ پہلے تک جو ہے وہ ڈان بریڈ آبویسلی کیونکہ وی آر دا مارکیٹ لیڈر ایٹ نیشنل لیول, تو ایسا کسی کو بتانے کی یا باور کرانے کی ضرورت نہیں ہوتی تھی کہ جی ڈان بریڈ ہے کیا. بٹ ٹو کنیکٹ ٹو دا ینگ جنریشن, دا یوتھ, کیونکہ اس وقت آپ کے پاس مارکیٹ میں اگر آج سے کافی سال پہلے چلے جائیں تو شاید اتنے کمپٹیٹرز نہیں تھے, لیکن اب مارکیٹ از ویری کمپٹیٹیو اینڈ یو ہیو مینی لوکل برانڈس اویلیبل. تو جسٹ ٹو کیپ یور سیلف ایبریسٹ اور اپنے آپ کو کمپٹیٹیو رکھنے کے لیے آپ کو تمام سیکٹرز یا تمام جنریشنز اینڈ کلاسز کے ساتھ یو ہیو ٹو گیٹ کنیکٹڈ ٹو. اور آج کل آپ کو پتہ ہے سوشل میڈیا کتنا زیادہ پاورفل ہے, تو فیس بک, انسٹاگرام, یوٹیوب اینڈ آل, مطلب لائک آج کل کووڈ میں آئی تھنک اس کی امپورٹنس اور زیادہ, اور آن لائن شاپنگ اینڈ کمپنیز میکنگ ایفرٹس ٹو میک یور پروڈکٹس ڈیلیورڈ ایٹ ہوم. یہ بہت زیادہ یہ کانسیپٹ ہمارے پاکستان میں بھی اب آ چکا ہے آن لائن ایگزیکٹلی. تو ہم نے ریسنٹلی جو ہے وہ اپنے سوشل میڈیا کے تھرو, اپنے فیس بک پیج کے تھرو, ہمارا ڈان بریڈ کراچی کے نام سے فیس بک پیج ہے آفیشیل, پلیز ڈو لائک اٹ اینڈ وزٹ اینڈ شیئر یور کمنٹس ایز ویل. تو اس پہ ہم نے جو ہے وہ ڈفرینٹ بریڈ کے ساتھ آپ کیا ریسیپیز بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اٹس ایز یو رائٹلی پوائنٹڈ آؤٹ کہ یہ صرف ناشتے کے لیے جو ہے وہ اب نہیں رہا,
you can make 1,000 different things using bread. True. And just to educate and just to make consumers aware کہ جی آپ کیا کیا چیزیں بنا سکتے ہیں, چاہے وہ ڈیزرٹس ہو, چاہے وہ یو نو سینڈوچز ہو, یا میٹھا ہو یا نمکین ہو یا اسٹینڈ الون ہو, what different kind of combinations you can do with bread. ہم نے چھوٹی سی ایک کوشش کی ہے اپنے سوشل میڈیا پیج کے تھرو, اینڈ I think this is very good. یا تو اس سے یہ کہ ہم نے ڈفرینٹ ایکسپیریمنٹس کیے اینڈ پیپل ہیو لوڈ اٹ. ایک کال ہے جی. السلام علیکم, کون ہے ہمارے ساتھ کال پہ؟ وعلیکم السلام جی میں تسلیم احمد بات کر رہا ہوں چپال سے. جی تحسین, یہ بات جی جی بولیے پلیز. گڈ مارننگ ٹو یو اینڈ یور گیسٹ. جی گڈ مارننگ. جی کوئی سوال کرنا چاہیں گے؟ آپ نے کس کا پوچھا تھا نا؟ میں نے پوچھا تھا کہ ڈان بریڈ کے مختلف برانڈز ہیں, اس کے پاپے ہیں, پراٹھا ہے, بریڈ ہے, اس کے علاوہ کون سے اور برانڈز مارکیٹ میں موجود ہیں؟ وہ برانڈ کے نام کا نہیں. آپ ہمارا شو سنیں پھر آپ کو پتہ چلے گا. میں چاہ رہی ہوں, میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی تھی کہ بریڈ کے علاوہ اور کون سے ڈان بریڈ کے اور برانڈز مارکیٹ میں موجود ہیں, پروڈکٹس؟ کپ کیکس ہیں, رس ہے, ٹھیک ہے, پراٹھاز ہیں. ٹھیک ہے, اوکے ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ. اور آپ اپنی ہمیں ڈیٹیل فیس بک پیج پہ بھیج دیجیے, پھر ہم اس کو دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ فار کالنگ. اوکے معراج, بریڈ میں سب سے امپورٹنٹ بات ہے فریشنس. ٹھیک ہے, ہم ہر روز تازہ بریڈ صبح ناشتے میں کھانا چاہتے ہیں, اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ صبح صبح جو ہمارے محلہ اسٹور کی دکان ہے اس کی جو پہلی بریڈ کاؤں اس کے شیلف پہ لگے وہ ہم اٹھا کے لے آئیں. بالکل ایسے ہی. اور پرانی بریڈ ہم اسپیشلی چیک کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں ایک سائیکلی ایک کلائنٹ کی کہ یار یہ ابھی ابھی آئی ہے گاڑی سے اتر کے, اور کبھی تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ گاڑی والا اتار رہا ہوتا ہے اور دل چاہتا ہے اس گاڑی سے ہی ڈائریکٹ ہم خرید لیں. یہ ایک بہت ایسی سائیکل جو آئی تھنک ہر ہاؤس وائف کی کوشش ہوتی ہے کہ تازہ بریڈ ہمیں ملے. اچھا, اس سے ریلیٹڈ کچھ سوال چیزیں بھی فیس بک پہ میسیجز آ رہے ہیں کہ اسلام آباد میں ایک ندیم صاحب انہوں نے لکھا کہ میں اسلام آباد میں ڈان بریڈ اسی وجہ سے خریدتا ہوں کہ اس کے اوپر مینوفیکچرنگ ڈیٹ اور ایکسپائری ڈیٹ لکھی جاتی تھی, اور اب کراچی میں بھی شاید ایسا ہوتا ہے, لیکن پہلے شاید ایسا نہیں تھا. اس کے اوپر مینوفیکچرنگ ڈیٹ ابھی بھی ہوتا ہے, اس پہ مینوفیکچرنگ ڈیٹ ہم جی بالکل لکھتے ہیں. بالکل ہوتا ہے, مینوفیکچرنگ اور ایکسپائری ڈیٹ دونوں ہوتی ہیں. جیسے آپ نے بتایا کہ بریڈ ایسی کیٹیگری ہے, ایک تو اسٹیپل فوڈ آئٹم ہے, یہ بیسک فوڈ کموڈیٹیز میں یہ شامل ہے, اور سب سے بڑا اس کا چیلنج ہے لائک آل فریش پروڈکٹس, چاہے آپ سبزی لیں, گوشت لیں, بالکل اسی طرح سے ڈبل روٹی جو ہے وہ لوگ کنزیومر جو ہے وہ یہی دیکھتے ہیں کہ فریش ہے کہ نہیں, اور دکاندار سے پہلا سوال آتا ہے اس کو ٹچ کر کے, اس کو فیل کر کے کہ نرم ہے نہیں ہے, اور دکاندار سے یہ پوچھتے ہیں کہ بھئی ابھی آئی ہے نا بریڈ. تو بریڈ کے اندر سب سے بڑا چیلنج جو ہے وہ ہمیں یا اوور آل بریڈ انڈسٹری کو یہی ہے کہ the product has to be fresh, تازہ تازہ اسی دن جو سیم ڈے پروڈکشن ہوتی ہے وہی ہم مارکیٹ میں جو ہے وہ اکراس دا بورڈ جو ہے وہ ہم ڈیلیور کرتے ہیں. اور ہمارے جو فرنٹ لائن سولجرز ہیں اور ڈرائیورز اینڈ سیلز مین, وہ ارلی مارننگ رائٹ, ہم اس وقت سب سو رہے ہوتے ہیں جس وقت ہماری گاڑیاں نکل رہی ہوتی ہیں, اینڈ بفور دے ویک اپ دی بریڈ از آلریڈی ایٹ دا اسٹور ایٹ دیئر محلہ کریانہ یا ناگوری ملک شاپ یا اسٹور پہ موجود ہوتا ہے. تو یس وی مینٹین دی, اینڈ وہی چیز ہے کہ بریڈ کے اندر مین چیز سب سے امپورٹنٹ فریشنس ہی ہوتی ہے. اچھا, میں نے یہ بھی دیکھا کہ یوزلی جب بریڈ آتی ہے تو پرانی بریڈ کو اٹھا کے لے جاتی ہے, تو اس بریڈ کا استعمال کیسے کیا جاتا ہے؟ ایک چھوٹا سا ٹائم چیک ہے اس کی پہ, ایک کال بھی لے لیتے ہیں جلدی سے. جی السلام علیکم, کون ہے ہمارے ساتھ کال پہ؟ وعلیکم السلام, زبیدہ ادیب نازوا سے. بہت اچھا ہے امبر پروگرام. السلام علیکم, کیا نام ہے؟ معراج. جی نائس شو, بڑا منہ میں پانی بھی آ رہا ہے. بھائی میرا سوال یہ تھا, مطلب جواب یہ ہے آپ کا کہ ابھی ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے بریڈ کی تل والی نان کھائی ہے ناشتے میں. اٹ واز ویری ٹیسٹی اینڈ لذیذ. تھینک یو. اب اس کے علاوہ آپ کے تو بہت سارے ہیں, کتنا میں بتاؤں. آپ کے میزبان سے سویٹ ڈشز ہیں, رسک تو کیک رس جس کو کہتے ہیں وہ ہے. اچھا زبیدہ, پراٹھے ہیں. ہمارے پاس ٹائم چیک کا ٹائم ہوتا ہے. ایک منٹ, میرا جو اگر انعام لگے نا تو کسی نیڈی پرسن کو دے دینا. تھینک یو ویری مچ. اچھا ٹھیک ہے جی, تھینک یو سو مچ. تھینک یو. 10:30 a.m. This time check is brought to you by فٹ رہو, کھیلو لمبی اننگز. فیس بک پریشر میں لاجواب چھکا رسم کیا ہے.
लेकिन आज उसको मैं में डेविड से अगर बात फिट करूँ रहो, तो खेलो हम लंबी ब्लू इनिंग्स, पेन एन की ऑफिशियल जो फिटनेस रीडिंग है पार्टनर ऑफ उसमें क्या है कराची कि किंग्स। अगर 2 करोड़ कराची के वाले हैं तो हम मिनिमम बहुत लोन्स पे जाके कहते हैं 1 2 लाख 3 लाख लोग बने होते हैं जापानी उससे ज़्यादा हम टेक्नोलॉजी का जाते शाखा, हैं पता है उससे ताकतवर ज़्यादा फोर्स लोग स्ट्रोक इंजन, हर कोई तो आपको कॉल नहीं करता खास लोग समझे मेरे असल में रेडियो के जो लिसनर्स हैं ना वो ड्राइव टाइम में सुनते हैं लेकिन बाइकर्स हाँ हाँ लेकिन बहुत सारे लोग जिससे भी मैं शोज करती हूँ मुझे कॉल्स आती हैं तो कुछ लोग ऐसे लोग हैं जो दुकानदार हैं या हॉस्पिटल्स हैं या इसमें विक्ट्री बैठे हैं तो विक्ट्री में कर लेते हैं इसके अलावा हाउस वाइफ हैं जो मॉर्निंग शोज बहुत सारी शोज आज में डिफरेंट बहो, डिफरेंट शोज फिट होते हैं रहो, कुछ खेलो रेसिपी देखने के लिए लंबी आप 11 इनिंग्स, बजे एन तक ऑफिशियल रेडियो लोगों फिटनेस के लिए पार्टनर शोज ऑफ होते हैं कराची तो किंग्स। होंडा आई सीडी थिंक 70 के करे बाद जो पेट्रोल की लिस्ट बचत, इफेक्ट मरम्मत के है अखराजात कम और रीसेल वैल्यू उसका तो पूछो मत। इसीलिए तो इसको कैश डिपॉजिट कहते हैं। कीमतें खरीद पे ना जाए, फ्यूल इकॉनमी, मेंटेनेंस और रीसेल वैल्यू का हिसाब लगाएं। होंडा सीडी 70 की खरीदारी, पायदारी, किफायतशारी, समझदारी। मैं दे होंडा इलेसा। जब भी खेल का मैदान सजता है तो सब खिलाड़ी एक एक करके ग्राउंड में उतरते हैं, पर विनिंग शॉट तो कोई कोई लगा पाता है। क्या शॉट है, क्या प्लेयर है। आज में बहो, फिट रहो, खेलो लंबी इनिंग्स, एन ऑफिशियल फिटनेस पार्टनर ऑफ कराची एक वो किंग्स। पूछा है इन वाला मशीन 45 जेट करते हैं व्हाट इज 45 जेट अंबर आपकी दोस्त आपके फेवरेट शो ब्रांड्स अनलिमिटेड में जो आप हर बुध की सुबह 10 बजे से 11 बजे तक सुनते हैं। सामीन आप लोग बहुत अच्छी तरह जानते हैं हम मुख्तलिफ ब्रांड्स को इनवाइट करते हैं, उनकी कामयाबी का सफ़र आप सबसे शेयर करते हैं। इस शो का असल मकसद है पाकिस्तानी ब्रांड्स को इंट्रोड्यूस करना, उनकी कामयाबी का सफ़र आप सब तक पहुंचाना। यकीनन ये तमाम ब्रांड्स हमारी इकोनॉमी का, स्पेशली हम पाकिस्तानी ब्रांड्स की बात करें तो ये हमारी इकोनॉमी का बहुत बड़ा हिस्सा है। अगर हम बाहर भी जाते हैं, मुल्क से बाहर भी जाते हैं तो हमारी बड़ी प्रेफरेंस होती है कि हम शेल्फ के ऊपर वो तमाम ब्रांड जो हम कराची में या पाकिस्तान में इस्तेमाल करते हैं तो वो हम काउंटर से उठा के लाएं। और यकीन कीजिए कि बड़ी दिल को सेटिस्फेक्शन मिलती है कि अगर मुल्क से बाहर आपके टेस्ट का आपका पाकिस्तानी ब्रांड आपकी शेल्फ पे मिल जाए और उसी के मुताबिक आप रेसिपी अपने घर में बाहर मुल्क से भी जाके बना सकें। और यकीनन बहुत सारे पाकिस्तानी ऐसे मौजूद हैं बाहर जो इन पाकिस्तानी ब्रांड्स को इस्तेमाल करके बहुत ही फ़ख्र से बताते हैं कि जी हम तो बहुत अच्छी बिरयानी या हम बहुत अच्छा पराठा या हम बहुत अच्छे शामी कबाब या हम बहुत सारी ऐसी चीज़ें हम अपने इस देश में भी खा सकते हैं। सामीन आज के हमारे शो का ब्रांड है डॉन ब्रेड। गोल्डन हार्वेस्ट फूड्स प्राइवेट लिमिटेड, मिराज हुसैन साहब हमारे साथ शो में मौजूद हैं और इसके साथ साथ कुछ फेसबुक के मैसेजेस हैं वो भी शामिल करते चलेंगे। बहुत सारे लोगों ने मेरे आज के क्विज़ का जवाब भी दिया है जिसमें फ़ाहत हैं और इसके अलावा और भी बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने मैसेज किया है कि शो का क्विज़ भी मैं दोबारा से अनाउंस कर देती हूँ। थोड़ी देर पहले हमने फ्रेशनेस पे भी बात की। यकीनन अब डॉन ब्रेड ने अपनी इस डबल रोटी के ऊपर लिखना शुरू कर दिया है कि मैन्युफैक्चरिंग डेट कब है और एक्सपायरी डेट्स कब है। यूजुअली ऐसा होता है कि हम लोग जब मार्केट में किसी भी बेकरी पे जाते हैं तो वहाँ पर तो लिखा हुआ होता है, तो समहाउ कुछ लोग इस बात में बहुत ख्याल रखते हैं कि एक्सपायरी डेट ज़रूर लिखी हुई होनी चाहिए। आज का सामीन हमारा क्विज़ है कि डॉन ब्रेड के आप बहुत सारे ब्रांड्स यूज़ करते हैं, पराठा आप यूज़ करते हैं, अगर आपने बन बनाने हैं तो आप बन का भी इस्तेमाल करते हैं। इसके साथ साथ ब्रेड मुख्तलिफ वैरायटी ऑफ ब्रेड्स भी इस वक्त मौजूद हैं और जो कि आप इस्तेमाल करते हैं। तो आपने मुझे इसके अलावा कोई डॉन ब्रेड के प्रोडक्ट्स मौजूद हैं तो मेराज साहब ने बहुत सारी डिटेल्स भी बताई, तो आप मुझे मैसेज करके भी बता सकते हैं। मैसेज करने का तरीका सामीन आप बहुत अच्छे से जानते हैं। 8881 पर अपने मोबाइल के मैसेज ऑप्शन पे जाइए, हॉट लिखिए, स्पेस दीजिए, अपना पैगाम लिखिए और आप मुझे भेज दीजिए। इसके साथ साथ आप हमारे हॉट FM 105 के फेसबुक पेज को लाइक कीजिए। ऑनलाइन देखना चाहते हैं मुझे, हमारे गेस्ट को, आप उसको भी देख सकते हैं।
اس کے ساتھ ساتھ میرا یوٹیوب کا چینل ہے امبر رزاق کے نام سے، آپ اس کو سبسکرائب کیجیے اور اپنے پسندیدہ تمام برانڈز کو آپ دیکھ سکتے ہیں. شو کو مزید آگے لے کے چلتے ہیں. ہم شو سے پہلے بات کر رہے تھے کہ فریشنس کتنی امپورٹنٹ ہے بریڈ کے لیے، اور میں نے جاتے ہوئے معراج آپ سے پوچھا تھا کہ ہم جو یوزڈ مطلب جو ہم بریڈ پرانی اٹھا کے لے آتے ہیں اس کا استعمال نیکسٹ ڈے کس طرح کیا جاتا ہے، اس کا کیا استعمال ہوتا ہے پھر؟ دیکھیں اب یہ کہ ہم نے ویری ریسنٹلی جو ہے وی ہیو لانچ بریڈ کرامس. تو ابھی یہ ہے کہ جتنے بھی بریڈز ہمارے ریٹرن ہوتے ہیں obviously کیونکہ وی ٹرائی ٹو میک شیور کہ کسٹمرس جو ہیں ان کو فریش بریڈ ملے، تو اس کا یہ ہوتا ہے کہ جو ریٹرن بریڈز آتی ہیں اس کو ہم یوز کرتے ہیں ٹو میک بریڈ کرامس. اور گلوبلی بھی دنیا میں ہر جگہ ایسے ہی ہوتا ہے کہ جو بھی بریڈ ریٹرن ہوتے ہیں اس کے ڈفرینٹ بائی پروڈکٹس بنتے ہیں، اینڈ ون آف دا مین بائی پروڈکٹ از بیسیکلی بریڈ کرامس. یا تو ڈان ہیز لانچڈ اٹس بریڈ کرامس اچھا، ان دی ایک مارکیٹ. اور برانڈ ہے میرے پاس میسج ہے فورٹیفائڈ بریڈ. واٹ از دس فورٹیفائڈ بریڈ؟ اس کی فورٹیفائڈ سے کیا مراد ہے؟ دیکھیں فورٹیفائڈ از ایکچولی ون آف دا ایٹریبیوٹس، یہ ون آف دا آپ کہہ لیں کہ بیسیکلی جو بریڈ ہے اس میں جو انگریڈینٹس ہوتے ہیں اس میں ڈفرینٹ وائٹامنس اینڈ کیلشیم دے آر پارٹ آف دی انگریڈینٹس. تو فورٹیفائڈ جب ہم کہتے ہیں یا وائٹامن انرچڈ کہتے ہیں تو اٹس بیسیکلی مینس کہ دا بریڈ از فل آف وائٹامنس، کیلشیم اینڈ ڈفرینٹ انگریڈینٹس دیٹ از امپورٹنٹ ٹو باڈی نرشمنٹ. اور خاص طور پہ جو چھوٹے بچے ہیں جو گروئنگ ایج میں ہیں ان کی جو وائٹامن ڈیفیشنسی، آئرن ڈیفیشنسی ہے، میگنیشیم، زنک، کیلشیم موسٹ امپورٹنٹلی، ان کو ان ڈیفیشینسیز کو فلفل کرتا ہے. اینڈ دیٹ از وائی آپ نے سنا بھی ہوگا اور جنرل اٹس کامن پریکٹس کہ جی بریک فاسٹ میں یو مسٹ ہیو بریڈ. تو دیٹ از وائی ہم ایٹ لیسٹ اپنے برانڈ کے بارے میں کہہ سکتے ہیں، اوبیسلی باقی برانڈس کے بارے میں تو میں نہیں جانتا، بٹ وی میک شیور دیٹ آل آر بریڈس بی اٹ وائٹ، براؤن اور ملٹی گرین، اینڈ ایون جو بھی ہم نے ریسنٹلی بیک مائی ڈے کے کچھ بریڈ لانچ کیے، آر انگریڈینٹس آر آف دی سپیریئر کوالٹی، کیونکہ اس میں کافی زیادہ ہم ایکسپورٹ مٹیریل بھی یوز کرتے ہیں، امپورٹڈ مٹیریل بھی یوز کرتے ہیں ایز را انگریڈینٹس، را مٹیریل. تو وی میک شیور کہ ہمارے بریڈ جو ہم لکھتے ہیں یا جو ہم ڈلیور کرتے ہیں وی ڈو ناٹ کمپرومائز آن دیٹ. اچھا، ہم ایک بریڈ کو 2 سے 3 دن تک استعمال کر سکتے ہیں ڈان بریڈ کے؟ جی 48 to 72 آورس جو ہے وہ شیلف لائف ہوتی ہے بریڈ کی. تو ہم جیسے کہ آپ نے بتایا کہ شروع میں کہ ہمارے بریڈ کے اوپر جو ہے وہ مینوفیکچرنگ اینڈ ایکسپائری ڈیٹ لکھی ہوتی ہے. تو ٹوٹل جو ہے 72 آورس آپ 3 دن تک جو ہے وہ کنزیوم کر سکتے ہیں. جسٹ فار دی انفارمیشن فار کنزیومرز اینڈ یور لسنرز، اگر آپ بریڈ جو ہے اس کو فریز کر دیں ایٹ -18 ڈگری سیلسیس تو وہ آپ یو کین کنزیوم اٹ فار 30 days. ہاں جسٹ ٹپ، بٹ اوبیسلی لوگ ایسا نہیں کرتے، ٹھیک ہے، کیونکہ میں اور آپ بھی جو ہے وہ کوشش کریں گے کہ بھائی روز تازی بریڈ لاؤ، تازی یوز کرو. بالکل. اور خیر میرا یہ بھی مشورہ ہے کہ ہم وہی بریڈ ہم گھر میں خود بریڈ کرمس بھی بنا سکتے ہیں اگر باقی بچ جائے تو. ویسے آپ کے خرید بھی سکتے ہیں، لیکن جو لوگ گھر میں بنانا چاہیں وہ گھر میں بھی بالکل بنا سکتے ہیں. اور سم ٹائم میں نے یہ بھی دیکھا کہ مارکیٹ میں 2 سے 3 پیسز کی بھی بریڈ موجود ہوتی ہے، جن لوگوں کی کنزمپشن کم ہو وہ بھی خرید سکتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. ہمارے پاس نہیں ہے ایسا. ہم نے لانچ کیا تھا کپل آف ایئرز بیک، لیکن اس میں جو ہے وہ کافی اس میں ایشو یہ ہوتا ہے کہ اس کی ہینڈلنگ اور ریٹرنز وغیرہ جو ہے وہ کافی زیادہ بڑھ جاتے ہیں. اس کی کنزمپشن کم ہے. اوکے، اگر میں بات کرنا چاہوں را مٹیریل کے بارے میں، کسی بھی برانڈ کی ٹرسٹ اس وقت تک بلڈ رہتا ہے جب تک کوالٹی آف پروڈکٹ مینٹین رہے. اس میں آپ کی کیا اسٹینڈرڈز ہیں، پروکیورمنٹ کرائیٹیریاز کیا ہوتے ہیں، کس طرح آپ اپنے اسٹینڈرڈز آف کوالٹی کو مطلب مینٹین کرتے ہیں؟ دیکھیں اٹ اسٹارٹس آف فرام دی پلیس ویئر یو مینوفیکچر دیز پروڈکٹس. ٹھیک، سب سے پہلے تو ہم لوگ اوبیسلی ہائیجین اور جو فوڈ انٹرنیشنل پروٹوکالس ہیں فوڈ مینوفیکچرنگ کے، اس کو بہت اسٹرکٹلی فالو کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اور خاص طور پہ آپ کو پتہ ہے کہ بھی لاسٹ 1 year 1.5 year سے جب سے یہ کووڈ کا سلسلہ چل پڑا ہے
تو اور زیادہ جو ہمارے اسٹینڈرڈز ہیں مینوفیکچرنگ کے, لیبر کے, اور the place where we are producing our bread and all products, تو وہ بہت اسٹرنجنٹ کنڈیشنز میں ساری چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں. تو starting from the place where we manufacture to the quality control, to all ingredients, the way the product is handled, ان کی پیکیجنگ, یہ سارا جو ہے وہ ایک بڑے اسٹرینجنٹ پروسیس کے تھرو گزر رہا ہوتا ہے. اینڈ سو دیٹ وی میک شیور کہ جب کنزیومرس کو ہماری پروڈکٹس ملیں تو اس فلالیس اور کوئی قسم کا اس کے اندر کوئی کمی بیشی نہ رہے, کوالٹی کے لحاظ سے, انگریڈینٹس کے لحاظ سے, پیکیجنگ کے لحاظ سے. وی ٹرائی ٹو میک شیور دیٹ نتھنگ از لیفٹ. بالکل. معراج, جس طرح آپ نے کوالٹی اور اسٹینڈرڈس کی بات کی, اس کے ساتھ ہم کچھ سپلائی چین کی بھی بات کرتے ہیں. ایک کال لے لیتے ہیں اس سے پہلے. جی السلام علیکم, کون ہے ہمارے ساتھ کال پہ؟ جی وعلیکم السلام, مہوش بات کر رہی ہوں کراچی سے. جی مہوش, پلیز کیسی ہیں؟ میں ٹھیک ٹھاک, آپ لوگ کیسے ہیں؟ جی آل گڈ. کچھ سوال, کچھ جواب دینا چاہیں میرے کو؟ جی میں جواب دینا چاہوں گی. پہلے تو میں یہ کہوں گی کہ ہم لوگ جب چھوٹے تھے تو ہماری امی بھی ڈون ہی استعمال کرتی تھی, بریڈ وغیرہ. اب ہم لوگ جب مائیں بن گئے تو ہم بھی اپنے بچوں کو یہی روایت لے کے چل رہے ہیں کہ ڈون کی یہ چیزیں اچھا پہلے کم ہوتی تھی چیزیں, لیکن اب تو ان کی بے شمار چیزیں ہیں کہ ہم کیا لیں کیا نہ لیں. صحیح بات ہے, دل چاہتا سب کچھ لے لیں. سب کچھ لے لیں, بالکل. اچھا اس میں ان کے پراٹھے ہیں, آلو کا پراٹھا, انین پراٹھا, لچھے دار پراٹھا, ڈیزرٹ کے آئٹمس ہیں, گاجر کا حلوہ, موتی چور لڈو, کیا کیا میں نام لوں. ٹھیک ہے, تھینک یو. شو ختم ہو جائے گا تو میرے نام ختم نہیں ہوں گے. تھینک یو مہوش. آپ اپنا نمبر اور مجھے فیس بک پہ بھیج دیجیے, ٹھیک ہے؟ تو پھر انشاءاللہ آپ کو کانٹیکٹ کر لیں گے. فیس بک پہ بھیجوں یا آپ کوئی اور نمبر مجھے بتا دیں؟ 888 پر میسج کر دیجیے مجھے, اپنے موبائل کے میسج آپشن پہ جا کے ہاٹ لکھیے اور وہاں پر بھیج دیجیے. تھینک یو. ہم سپلائی چین کی بات کرتے ہیں. کسی بھی کمپنی کی ڈسٹریبیوشن کی اگر میں بات کروں تو اس کی کامیابی کا راز یقیناً کامیاب سپلائی چین مینجمنٹ ہے. اس کو آپ لوگ کس طرح مینیج کرتے ہیں کہ ایک ہی وقت میں پورے پاکستان میں فریش بریڈ شیلف کے اوپر موجود ہو اور ہمارے گھروں میں بھی؟ دیکھیں, جیسے میں نے بتایا کہ فریشنس از دا موسٹ امپورٹنٹ کی ایلیمنٹ ہماری انڈسٹری میں, بریڈ انڈسٹری کے اندر. اور یہی وجہ ہے کہ ہماری اپنی وی ہیو آور اون فلیٹ آف وہیکلس, ہماری اپنی گاڑیاں ہیں, ڈسٹریبیوشن وہیکلس ہیں, جس میں ہم خود دا کمپنی اٹ سیلف, ہم لوگ خود جو ہے وہ دکانوں تک ریٹیل اسٹور لیول پہ ہم لوگ خود ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں. ہمارے کوئی ڈسٹریبیوٹر نہیں ہے, یا آپ کہہ لیں کہ کوئی تھرڈ پارٹی سپلائر نہیں ہے. ہماری اپنی گاڑیاں ہیں, ہمارا اپنا سیلز اسٹاف ہے, جو ہمارے فرنٹ لائن سولجرز ہیں, جو ہمارے سیلز مین ہیں, ڈرائیورز ہیں, وہی لوگ تمام ریٹیل اسٹورز پہ جا کے خود بریڈس ڈیلیور کرتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے اندر اگر آپ کسی کانٹریکٹر یا تھرڈ پارٹی کو انوالو کرتے ہیں تو اس سے ایک تو یہ کہ پروسیس لیندی ہو جاتا ہے, نمبر 1, اور اسی وجہ سے آپ کی جو پروڈکٹ ہے, جو فریشنس ہے, وہ مینٹین نہیں رہ پائے گی. کیونکہ آبویسلی اگر ہم نے پروڈکٹ مینوفیکچر کیا, پروڈیوس کیا, اس کے بعد کسی تھرڈ پارٹی کو دے دیا, تو آبویسلی وی کی ناٹ گارنٹی کہ وہ آپ کنزیومر تک یا ریٹیلر تک جو ہے وہ فریش پروڈکٹ اسی دن دے پائے گا یا نہیں دے پائے گا, یا کہیں اگلے دن تو نہیں دے گا. کیونکہ بریڈ انڈسٹری کے اندر میں آپ کو بتاؤں کہ ریٹرنس, بریڈ کی ریٹرنس یعنی کہ جو اگلے نیکسٹ ڈے کی جو ڈبل روٹی ہوتی ہے وہ ہم واپس لے لیتے ہیں, وہ ہم اسٹورز پہ نہیں رہنے دیتے, وہ ہم لوگ جو ہے وہ ریٹرن لے لیتے ہیں. اور یہی سب سے بڑی ہماری کامیابی کی اور پروڈکٹ کی فریشنس کی وجہ ہے. تو اس لیے ہم نے ہماری ایک بات کاٹوں, کیا پرسنٹیج ہوتی ہے ریٹرن کی؟ ویل اٹ ایکچولی ویریز obviously آن ویک ڈیز اور ویکینڈس پہ اور سیزنس پہ بھی ڈپینڈ کر رہا ہوتا ہے کہ کیا ہے, بٹ آن ایوریج جو ہے وہ اراؤنڈ 5 to 6% جو ہے وہ نارملی ریٹرنز آتے ہیں. کیونکہ ہم لوگ دیتے ہی اتنی بریڈ ہیں جتنی ڈیمانڈ آتی ہے, جتنی کنزمپشن ہو جائے. تو وی ٹرائی ٹو میک شیور کہ ہماری جو فورکاسٹنگ ہے یا جو ڈیمانڈ ہے وہ ایز پر دی ایکچوئل ریئلسٹک نیڈ ہو. معراج, ایک چھوٹا سا ٹائم چیک ہے. سامعین آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے اور ہمارا شو سنتے رہیے. آخر کے 15 منٹ رہتے ہیں. کوئی سوال کرنا چاہیں تو آپ ہمیں کال بھی کر سکتے ہیں 1110000105 پر. Stay tuned with us. 10:45 a.m. This time check is brought to you by HBL زرعی بینکنگ کے پاس ہے پولٹری فارم, فش فارم, زرعی آلات اور مویشیوں کے لیے بھی قرضے کی آسان سہولت.
इतने सारे फेसबुक पे भी आए हैं everyone has seen this also. CG125 जापानी टेक्नोलॉजी का शाखा ताकतवर 4-stroke engine मैं तुम पाकिस्तान में जा रहे हो CG125 मैं ते होंडा ही लेसा क्या शॉट है क्या आउटडोर also क्यों प्रेशर करते में क्या लाजवाब हैं छक्का रसम किया है आउटडोर आज हाँ भी चालीस हो फिट रहो खेलो लंबी इनिंग्स एन ऑफिशियल फिटनेस पार्टनर ऑफ कराची किंग्स होंडा CD70 करे पेट्रोल की बचत, मरम्मत के अखराजात कम और रीसेल वैल्यू लैंडलाइन उसका तो से पूछो मत। लैंडलाइन से इसीलिए तो इसको कैश डिपॉजिट कहते हैं। अच्छा सुनो लैंडलाइन से बिना तुम्हें कॉल जाए करो फ्यूल इकोनॉमी, मेंटेनेंस और रीसेल वैल्यू का हिसाब लगाएं। अरे मैं होंडा तुम्हें बताऊँ अभी CD70 की ग्रुप खरीदारी, कॉल पायदारी, किफायतदारी, समझदारी। मैं ते होंडा ही लेसा गुड जब भी खेल का मैदान सजता है तो सब खिलाड़ी एक एक करके ग्राउंड में उतरते हैं पर विनिंग शॉट तो कोई कोई लगा पाता है क्या शॉट है क्या प्लेयर है office फिट रहो everybody is खेलो listening लंबी अच्छा, क्या इनिंग्स कह रहे हैं? एन ऑफिशियल इंतहार साहब भी फिटनेस सुन रहे हैं पार्टनर ऑफ कराची और किंग्स फेसबुक पे लाइव नहीं देख रहे हाँ लाइव नहीं देख रहे फेसबुक पे लाइव देख रहे हैं अच्छा हाँ अंबर आपकी दोस्त आपके फेवरेट शो ब्रांड्स अनलिमिटेड में जो आप हर बुध की सुबह 10 बजे से 11 बजे तक सुनते हैं। आज हमारे शो के गेस्ट हैं मिस्टर मेराज हुसैन ब्रांड मैनेजर डॉन ब्रेड गोल्डन हार्वेस्ट फूड्स प्राइवेट लिमिटेड। आज हम मज़े मज़े की ब्रेड की बातें कर रहे हैं और दिल चाह रहा है कि अच्छे से सैंडविचेस और चाय भी साथ साथ खाते चलें तो और भी मज़ेदार हो जाएगा। और यकीनन अगर आप भी इस वक्त नाश्ता कर रहे हैं तो मुझे पता है या तो कोई डॉन ब्रेड चाय में मक्खन लगा के डुबो के खा रहा होगा या तो कोई डॉन ब्रेड का पापा चाय के साथ खा रहा होगा और फिर पराठे की तो बात ही कुछ और है। मेराज हमने बहुत सारी आपने अपनी फ्रेशनेस और तमाम चीज़ों के बारे में बताया। मैंने बहुत सारी जब हम रेस्टोरेंट्स में भी जाते हैं तो हम देखते हैं कि बर्गर्स जब हम खाते हैं या कोई और भी इसके डिफरेंट रेसिपीज़ हैं जिसमें ब्रेड का इस्तेमाल है या बर्गर बन का इस्तेमाल है। क्या डॉन ब्रेड इस तरह के कस्टमाइज्ड रिक्वेस्ट पे भी चीज़ें बंस वगैरह तमाम चीज़ें तैयार करता है या रेस्टोरेंट्स और डिफरेंट और ब्रांड्स के लिए? जी बिल्कुल हमारे जो एंड कंज्यूमर्स हैं उसके अलावा एक बहुत बड़ा हमारा सेगमेंट है सेल्स में जो फास्ट फूड रेस्टोरेंट्स हॉरिका बिजनेस इंस्टीट्यूशंस कॉर्पोरेट सेक्टर को डील करता है। एंड यस जो रेस्टोरेंट्स हैं दे मतलब हमारी काफ़ी बड़ी उसमें कंट्रीब्यूशन है इन टर्म्स ऑफ हमारे जो बर्गर बन्स हैं और काफ़ी और कस्टमाइज्ड प्रोडक्ट्स हैं और ख़ास तौर पे बर्गर बन्स में काफ़ी सारे रेस्टोरेंट्स हैं। आई ऑब्वियसली कैन नॉट नेम एनी वन बट देयर आर मेनी लोकल एंड इंटरनेशनल फास्ट फूड चेन्स जहाँ पे हमारी प्रोडक्ट्स जो हैं वो ऑन अ रेगुलर बेसिस जा रही हैं और उनके लिए कस्टमाइज क्योंकि ज़ाहिर है वो हर रेस्टोरेंट का या हर फूड चेन्स रेस्टोरेंट्स के जो है वो डिफरेंट रिक्वायरमेंट्स होती हैं उनके डिफरेंट साइजेस होते हैं डिफरेंट रिक्वायरमेंट्स होती हैं इन टर्म्स ऑफ प्रेजेंटेशन ऑफ द प्रोडक्ट फिनिश प्रोडक्ट तो वो हम ज़ाहिर है कस्टमाइज बनाते हैं उनके लिए ना उनकी जो भी रिक्वायरमेंट होती है उसके हिसाब से and mashallah that sector itself is at very growing exponentially growing or we are basically by nature we are all foodie lovers तो पाकिस्तानी जो हैं वो और ख़ास तौर पे जो बड़े शहरों के लोग हैं कराची है लाहौर yes we cannot control our taste buds तो इसी वजह से जो है वो रेस्टोरेंट्स बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं फास्ट फूड्स चेन जो ने चाहे कितना ही मसला क्यों ना क्रिएट किया लेकिन हम खाने पीने से बिल्कुल ऐसा ही फूड सेक्टर इज परहैप्स द ओनली सेक्टर आफ्टर फार्मा जो कि कोविड के बावजूद जो है इट वाज ऑन द ग्रोइंग वर्ज ऑफ ग्रोथ तो यस वेरी ट्रू कि रेस्टोरेंट्स जो है ये फूड बिजनेस जो है वो किसी भी हालत में जो है ना उसमें डाउनफॉल आ नहीं सकता। गवर्नमेंट ने कहा कि जी अंदर बैठ के नहीं खा सकते उन्होंने कहा जी कोई बात नहीं हम बाहर बैठ के खा लेंगे लेकिन हमने खाना पीना बाहर है बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा सामीन आप हमारा शो सुन रहे हैं ब्रांड्स अनलिमिटेड। आज मेरा आज एक और बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है यूजुअली ये थोड़ा सा हट के ब्रांड से भी
8 मार्च को वुमेन्स इंटरनेशनल डे पूरी दुनिया में मनाया जाता है और यकीनन आजकल की औरत और मर्द के शाना बशाना काम कर रही है। मैं चाहूँगी एज अ ब्रांड आपकी ऑर्गेनाइजेशन वर्किंग वुमेन का रोल किस तरह सोसाइटी में डिफाइन कर रहा है? यकीनन हर ऑर्गेनाइजेशन में एक औरत का बहुत बड़ा रोल होता है, तो आप इसको किस तरह देखते हैं? आपकी ऑर्गेनाइजेशन किस तरह वर्किंग वुमेन को सपोर्ट करती है? जी देखिए, वी आर कंटेम्प्रेरी कॉर्पोरेट इंस्टीट्यूशन और हमारे जो ओनर्स हैं, द मैनेजमेंट, दे हाईली इनकरेज फीमेल्स। तो हमारे पास ना सिर्फ ये कि ऑफिस लेवल पे, स्टाफ लेवल पे, बल्कि हमारी जो वर्क फोर्स है, जो प्रोडक्शन जो असेंबली लाइंस पे खड़े हैं, उसमें एक बहुत बड़ी तादाद है ख़वातीन की। एंड दे आर वेरी हार्ड वर्किंग, दे आर इक्वली हार्ड वर्किंग, डेडिकेटेड, और मर्दों के शाना बशाना खड़े होकर डिफरेंट शिफ्ट्स में। क्योंकि मैं आपको बता दूं कि ब्रेड इंडस्ट्री और हमारी जो फैक्ट्री है, जो हमारी डॉन ब्रेड है, वो वी आर वर्किंग 24/7। आपकी तो शायद छुट्टी होती होगी हफ्ते में एक दिन, सही, और इट्स ऑब्वियसली नॉर्मल, किसी की 2 दिन, किसी की 1 दिन, और जिनकी नहीं होती है वो उनकी मखसूस जो छुट्टियां होती है, जो गैजेटेड हॉलीडेज होते हैं, उसमें ऑफ होता है। बट वी आर नेवर ऑफ। अगर आप ऑफ होंगे तो हम सुबह नाश्ता हाँ, कैसे बिल्कुल करेंगे? ऐसा ही है। तो हम लोग जो हैं, वी वर्क 24/7 and our factories, our labor force, our sales team, everyone is on the field, on their toes. बल्कि जब छुट्टियां होती हैं, जो गैजेटेड हॉलीडेज होते हैं, उसमें बल्कि हमारा काम और बढ़ जाता है। तो वी हैव एडेड प्रेशर, क्योंकि हमारे पास जो है वो ईद के दिनों में और बाकी जो छुट्टियां होती हैं उसमें डिमांड्स बढ़ जाती हैं ऑब्वियसली, क्योंकि आप लोग जो हैं वो घर पे होते हैं। तो ऑब्वियसली हम जो कंजम्पशन होती है ब्रेड की या पराठों की, बढ़ जाती है। तो वो ऑब्वियसली बढ़ जाती है। बिल्कुल। एक कॉल ले लेते हैं जल्दी से। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन है हमारे साथ कॉल पे? जी मेरा नाम अहमद है, जी अहमद, कहाँ से बात कर रहे हैं? कराची से। जी अहमद, मैम ये लाइव शो जा रहा था, इसमें आप पार्टिसिपेट करना चाह रहा था मिराज साहब के साथ। जी जी प्लीज कीजिए। जी मेरा नाम अबू अहमद है। जी जी, आप कुछ कहना चाहते हैं डॉन ब्रेड के बारे में? जी डॉन ब्रेड की तो प्रोडक्ट इतनी सारी है माशाल्लाह से, क्या क्या बताऊं मैं। फ्रोजन पराठा है, और कपकेक्स हैं, बर्गर्स हैं, बर्गर बन्स हैं इनके, ओके, थैंक यू पफ्स सो है, मच। मुफिन है। जी बिल्कुल, आप अपनी डिटेल हमें फेसबुक पे मैसेज कर दीजिए, इंशाल्लाह आपसे कांटेक्ट करेंगे। थैंक यू, मैम, थैंक यू सो मच। सामीन, इतनी सारी कॉल्स हैं, यकीनन हम हर कॉल तो नहीं उठा सकते, लेकिन आप हमें मैसेज जरूर भेज सकते हैं फेसबुक पर या फिर 8881 पर। कंपटीशन, जब भी कोई ब्रांड या तो पायनियर होता है या उसका कॉम्पिटिटर इज ऑलवेज देयर इन द मार्केट, कंपटीशन को कैसे देखते हैं और किस तरह मार्केट में कंपटीशन के बाद आपका क्या उसमें रोल होता है, किस तरह देखते हैं? इट्स हेल्दी और व्हाट? देखिए, कंपटीशन इज ऑलवेज हेल्दी। कंपटीशन एक्चुअली ड्राइव्स यू टू बी मोर कॉम्पिटिटिव, ठीक है, और आपको फिर उसमें आपकी स्ट्रेंथ्स तो आपको पता ही होती हैं। कंपटीशन आपको ये बताता है कि आपकी वीकनेसेस कहाँ कहाँ हैं, आपके एरियाज ऑफ इम्प्रूवमेंट कहाँ कहाँ हैं। तो यस, आई बिलीव कि कंपटीशन इस वक्त ब्रेड इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा है। देयर आर मैनी ब्रांड्स, देयर आर मैनी लोकल ब्रांड्स अवेलेबल इन द मार्केट, चाहे वो अर्बन हो या रूरल एरियाज हो, और वो हमें सिखाते हैं कि हमारी अगर कहीं पे कोई कमी बेशी है, कहीं हम गलती कर रहे हैं, be it in the product diversification, be it in the packaging, be it in the distribution network, be it in consumer marketing, तो वो हम उससे सीखते हैं। एंड बिलीव मी, ट्रस्ट मी, कि इन लास्ट कपल ऑफ ईयर्स हमने जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो अपनी रेंज को डाइवर्सिफाई किया। वी आर कॉन्स्टेंटली एडिंग न्यू प्रोडक्ट्स इन आवर बास्केट। और आज के दौर में जो है ना, वो आपको अगर अपने आप को कॉम्पिटिटिव रखना है, अपने ब्रांड को, तो यू हैव टू हैव नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स अंडर योर ब्रांड अम्ब्रेला। आपकी बास्केट बड़ी होनी चाहिए, एंड सबसे इम्पोर्टेंटली योर रीचेबिलिटी टू द कंज्यूमर। अभी हमने पिछले 1 साल में, 1.5 साल में, जब से ये कोविड का सिलसिला शुरू हुआ, तो हम पहले सिर्फ कन्वेंशनल वे यूज़ करते थे टू रीच आवर कस्टमर्स, आवर कंज्यूमर्स। हमने पिछले 1 साल में डिफरेंट जो ऑनलाइन मार्केट्स हैं, ई कॉमर्स बेस्ड
آن لائن گروسری اسٹورز ہیں ان کے ساتھ ہم نے کولیبریٹ کیا, جوائنٹ وینچرس کیے, اور وی میڈ شیور کہ ہماری جو پروڈکٹس ہیں انکلوڈنگ آر فریش پروڈکٹس, کیونکہ اگین میں کہوں گا کہ فریش پروڈکٹ میں سب سے بڑا چیلنج یہی ہوتا ہے کہ سیم ڈے پروڈکشن سیم ڈے ڈلیوری, تو یہ بہت بڑا چیلنج ہے. تو الحمدللہ یہ ہم نے اچیو کیا ان لاسٹ 1 year or so with different e-commerce companies, آن لائن اسٹورز, اور ہم اب اس وقت جو ہے وہ ہمارے جو اینڈ کنزیومرز ہیں پرٹیکولرلی ان کراچی جو اینڈ کنزیومرز ہیں دے کین سمپلی log in and you know to on different platforms, e-commerce platforms, اور وہاں سے بھی آپ وہ ڈان بریڈ کی ڈفرینٹ پروڈکٹس جو ہیں ڈبل روٹی کے علاوہ بھی آن لائن پلیس کر سکتے ہیں اپنے آرڈرس. بالکل. کووڈ-19 میں یقیناً جب لاک ڈاؤن لگا تو یقیناً برانڈز نے سوشل میڈیا کے تھرو جو بھی آن لائن پروڈکٹس اویلیبل کیے اس کا بہت بڑا رول ہے. معراج ہمارے پاس چند 1-2-3-4 منٹ باقی ہیں. انڈر CSR میں کچھ اس پہ بات کرنا چاہتی ہوں. CSR کے تھرو کووڈ-19 میں بہت سارے لوگوں کی جابس چلی گئیں, لیکن برانڈس نے بہت رول پلے کیا, نہ کہ اپنے اون امپلائیز کے لیے بلکہ جو دوسرے بھی لوگ تھے ان کے لیے بہت کچھ کیا, اسپیشلی وہ برانڈس جو کووڈ میں بہت اچھے لیول پہ کام کرتے رہے. ڈان بریڈ نے کیا اپنا رول پلے کیا؟ دیکھیں پچھلے سال سوا سال میں جب سے کووڈ کی وجہ سے آپ نے صحیح کہا کہ ان امپلائمنٹ اور مہنگائی اور لاک ڈاؤن, چاہے وہ اسمارٹ لاک ڈاؤن ہو یا نان اسمارٹ لاک ڈاؤن ہو, تو کافی لوگ بے روزگار بھی ہوئے, لوگوں کے کاروبار جو ہے وہ کافی افیکٹ ہوئے. تو اس دوران جو ہے وہ ڈان بریڈ نے ڈفرینٹ NGOs, چیریٹیبل آرگنائزیشنز, گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز, اتھارٹیز کو ہم نے اوبیسلی ہمارا جیسے میں نے بتایا نا کہ مین جو ہمارا پروڈکٹ ہے وہ ہے ہی بریڈ, تو ہم نے, اور بریڈ جو ہے وہ ہر امیر غریب ایوری ون یو نو ایز اے اسٹیپل فوڈ آئٹم اس کو کنزیوم کرتا ہے, مینلی ان بریک فاسٹ. تو وہ ہم نے فری آف کاسٹ جو ہے وہ ہم نے ڈسٹریبیوشن کی ٹو گورنمنٹ اتھارٹیز, ٹو ڈفرینٹ NGOs, چیریٹیبل آرگنائزیشنز, اینڈ کافی ہمیں پذیرائی ملی گورنمنٹ کی طرف سے بھی, نان گورنمنٹ اتھارٹیز کی طرف سے بھی, اینڈ دیٹ پروسیس ہم نے کافی عرصہ جو ہے ہم نے اس کو چلایا, کافی عرصہ کیا. تھینک یو سو مچ معراج, آپ ہمارے شو میں آئے. آخر کا ایک سوال, کیسا لگا آپ کو شو پہ آ کے؟ ریڈیو کی افادیت پہ کیا کہنا چاہیں گے؟ اٹس این ایکسلنٹ شو, اور ریڈیو کی افادیت یہ ہے کہ ان دس ڈیجیٹل ورلڈ آف میڈیا اینڈ مارکیٹنگ, ریڈیو چینلز نے بھی, ریڈیو اسٹیشنز نے بھی اپنے آپ کو ڈیجیٹلائز کیا اس سینس میں کہ their presence on social media platforms, particularly on Facebook and YouTube and all. تو اس میں لوگوں نے, آپ لوگوں نے جو ہے وہ بجائے یہ کہ ٹریڈیشنل یا کنونشنل میتھڈ یوز کرنے کے بجائے, وہ تو آپ لوگ کر ہی رہے, لیکن اس کے علاوہ جو ہے وہ آپ لوگوں نے ڈیجیٹل پلیٹ فارمس کو, you guys have used it, consumed it beautifully, and I wish you and your program and Hot FM 105 all the very best. It's one of the most listened FM stations across Pakistan, I guess. Thank you so much Miraj for coming to my show. بہت ساری کالز بھی اس وقت آ رہی ہیں and بہت سارے میسج بھی آ رہے ہیں, یقیناً جن کے میسیجز صحیح ہوں گے ان کو گفٹ ہیمپرز بھی معراج کی طرف سے آپ کو یقیناً پہنچایا جائے گا. اور سامعین کالز بہت ہیں, میں ساری کالز تو نہیں اٹینڈ کر سکتی, لیکن آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ میرے شو کو اسی طرح مزیدار بناتے ہیں. اپنی کالز کرنے کے اسی طرح میرا شو سنتے رہیے اور اسی طرح محنت کرتے رہیے. آپ کا بھی کوئی برانڈ ہے, ضروری نہیں کہ آپ بہت بڑے برانڈ ہو یا آپ بہت چھوٹے ہیں, آپ میرے شو میں آ سکتے ہیں اور اپنی کامیابی کا سفر ہم سب سے شیئر کر سکتے ہیں. منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر, مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر, علامہ اقبال کا بہت خوبصورت شعر ہے. اور اسی طرح محنت کرتے رہیے اور آگے بڑھتے رہیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اگلے ہفتے پھر ملیں گے نئے برانڈ اور نئے کامیابی کے سفر کے ساتھ. اللہ حافظ. Thank you so much. اتنی ساری کال